आज हम आपके लिए लाए हैं सुमाला मूवी की कहानी, जो एक इंडोनेशियन मूवी है और 2024 में रिलीज़ की गई थी। कहानी का आगाज़ 1976 में सेमारंग नामी गांव से होता है। गांव की भीड़ में कुछ बच्चे बड़े पत्तों और लंबी झाड़ियों से एक फुटबॉल बनाते नजर आते हैं। वो मैदान में खेलने जा रहे होते हैं कि तभी एक शख्स अपने बेटे अब्दी को आवाज़ देकर कहता है कि सूरज ढलने से पहले घर आ जाना। बच्चे खेलने लगते हैं। शाम होने लगती है। सब बच्चे घर जाने की बात करते हैं, मगर अब्दी और इसका दोस्त सत्रिस मना करके मजीद खेलने लगते हैं। खेलते खेलते फुटबॉल खेतों में चली जाती है। अब्दी और सत्रस बाल को ढूंढने लगते हैं। सूरज भी ढल जाता है और रात हो जाती है, मगर इन्हें बाल नहीं मिलती। अब्दी कहता है, हमें अब घर चलना चाहिए, रात बहुत हो चुकी है। सत्रस कहता है, इतनी भी क्या जल्दी है, बॉल ढूंढकर चलते हैं। इतने में एक खौफनाक धीमी आवाज आती है, अब्दी। अब्दी खौफ में लिपट जाता है। ये किसकी आवाज थी? कौन बोला? इतने में दोबारा खौफनाक धीमी आवाज आती है, अब्दी, सत्रस, यहाँ आओ। दोनों खौफ में डूबे आवाज का पीछा करते हैं। तभी अचानक जोर से झाड़ियां हिलने लगती हैं और दिल को दहला देती हैं। फिर गहरी आवाज आती है, इधर, मैं यहाँ हूँ। दोनों मुड़कर देखते हैं। एक अजीब खौफनाक बदशक्ल की लड़की इनकी बाल लिए खड़ी मुस्कुरा रही थी। दोनों घबरा जाते हैं। तभी वो लड़की बाल लेकर भाग जाती है। सत्रस बाल लेने के लिए इसके पीछे भागता है और अब्दी सत्रस को बुलाने के लिए भागता है। तभी वो देखता है कि लड़की सत्रस को बुरी तरह पत्थर से मार रही थी। अब्दी ये खौफनाक मंजर देखकर चीखते चिल्लाते गांव वालों को बुलाने के लिए भागता है। सभी गांव वाले भागते हुए उसी मकाम पर आते हैं, मगर वहां सिर्फ खून था और सत्रस गायब था। खून देखकर सभी ढूंढो ढूंढो चिल्लाने लगते हैं। तभी दरिया के किनारे बड़े पत्थर पर सत्रस की खून में लथपथ लाश मिलती है। बाप खून में लथपथ पड़ी बेटे की लाश से लिपटकर बहुत जोर जोर से रोता है। अगले दिन गांव की भीड़ में सत्रस का बाप अब्दी पर इल्ज़ाम लगाता है कि इसी ने मेरे बेटे की जान ली है, क्योंकि सब बच्चे घरों में थे, सिर्फ वही इसके साथ था। इसे सज़ा दी जाए। अब्दी रोते हुए कहता है कि मैंने कुछ नहीं किया, मैं बेकसूर हूँ, मैं कसम खाता हूँ। ये खौफनाक शैतानी बदशक्ल लड़की के बारे में बताता है कि उसी ने सत्रस को पत्थर से मार मार कर मार डाला। सत्रस का बाप ये मानने को तैयार ही न था और अब्दी को ही अपने बेटे का कातिल ठहराता है। तभी गांव का एक मुअज़्ज़िज़ शख्स अब्दी के सच्चे होने की बात पर यकीन करता है और कहता है कि ये सब सुमाला ने किया है। सभी इस नाम से चौंक जाते हैं, क्योंकि वो इस नामी किसी लड़की को नहीं जानते थे। वो बताता है कि सुमाला शैतान की बेटी है। मैंने सोचा था वो मर गई है, मगर वो शायद आज भी जिंदा है। फिर वो इन्हें गुजरे ज़माने की कहानी सुनाता है। ये 29 साल पहले की बात है, सिमारंग 1947, जहाँ एक शाही फैमिली को दिखाया जाता है। एक शख्स सुजीमान, इसकी बीवी सोलास्त्री और इसका चचा मनेर। मनेर अपने भतीजे से ज़मीन खरीदना चाहता है, मगर सुजीमान बेचना नहीं चाहता। इसका चचा इसे औलाद ना होने का ताना देता है और दोबारा ज़मीन खरीदने की बात करता है, ताकि मुन्नेर के बच्चे सोजीमान की कीमती ज़मीन के वारिस बन सकें। सोजीमान को इसकी बातों पर बहुत गुस्सा आता है, मगर वो कुछ नहीं कहता। सोजीमान घर आता है। शादी के 11 साल होने के बाद भी औलाद ना होने पर बीवी से झगड़ता है, इसे बुरा भला कहता है और बांझ होने का ताना देता है और धमकी देता है कि अगर 1 साल के अंदर तुमने मुझे वारिस ना दिया तो मैं दूसरी शादी कर लूंगा। सोलास्त्री रोते रोते परेशान हाल एक सब्जी की दुकान के बाहर आकर बैठ जाती है। वहां इसे एक तोकीना नामी बुढ़िया के बारे में मालूम होता है, जो औरतों को इलाज से प्रेग्नेंट करवा सकती थी। वो अपनी नौकरानी के साथ बुढ़िया के घर जाती है, इसे अपनी परेशानी जिक्र करती है। बुढ़िया कहती है, मैं इलाज काले जादू से करती हूँ, और इसे एक शैतानी मुआहदे की पेशकश करती है। कहती है, अगर तुम्हें कबूल है तो तुम्हें जुड़वा बेटियां पैदा होंगी, मगर तुम्हें एक बेटी मेरे हाकिम शैतान को देनी होगी, क्योंकि याद रखो ये मुआहिदा शैतानी है। 2 बेटियों में एक नेक पाकीज़ा और खूबसूरत होगी और दूसरी बेटी शैतानी, लानती और बदसूरत होगी। पैदाइश के 10 साल बाद 10 साल की उम्र तक दोनों की हिफाजत करनी होगी। फिर शैतान बदसूरत लानती बेटी को ले जाएगा, और अगर तुम अपनी दोनों बेटियों का ख्याल ना रख पाई तो तुम्हारी सारी जिंदगी बर्बाद हो जाएगी। सोलास्त्री मजबूर थी, क्योंकि उसे औलाद चाहिए थी। वो बुढ़िया की सब शर्तें मान लेती है। बुढ़िया काला जादू शुरू करती है और अपने हाकिम शैतान से सोलास्त्री के लिए औलाद मांगती है। फिर खून से भरे बर्तन में कुछ चीज़ें डालकर इसे पिलाती है।
तभी लड़की के पेट में कुछ शैतानी अमल होता है। बुढ़िया कहती है तुम्हें 2 माह में खुशखबरी मिल जाएगी, तुम अब जा सकती हो। अब 2 माह बाद का मंजर दिखाया जाता है। सोलास्त्री अब प्रेग्नेंट हो चुकी थी, यानी शैतानी अमल ने अपना काम कर दिया था। सोलास्त्री का शोहर बहुत खुश था। दोनों मियाँ बीवी एक दूसरे को मुबारकबाद देते हैं। सोलास्त्री को पहले से मालूम था कि 2 बेटियां पैदा होंगी। सोजीमान एक बेटी का नाम कुमाला और सोलास्त्री दूसरी बेटी का नाम सुमाला सोचती है। सोजीमान खुशी में पूरे गांव में ऐलान करवाने और मिठाइयां तकसीम करने का हुक्म देता है। वक्त गुजरता है और एक तूफानी रात को वो वक्त भी आ जाता है जब सोलास्त्री की बेटियों ने जन्म लेना था। सोलास्त्री बिस्तर पर लेटी दर्द से कराह रही थी कि इसे सोफे पर बैठा शैतान नजर आ जाता है। सोलास्त्री की पहली बेटी पैदा होती है जो कोई भी हरकत नहीं कर रही थी। इन्हें लगता है कि पहली बेटी मुर्दा पैदा हुई है। फिर दूसरी बेटी पैदा होती है जो इंतहाई बदशक्ल और खौफनाक थी। इसका चेहरा बिगड़ा हुआ था जिसे देखकर सब शौक हो गए थे। सुजीमान ने इसे देखा तो गुस्से में लाल होकर तलवार लाया और बेटी को मारने लगा। सुजीमान की बीवी ने इसे ऐसा करने से बहुत रोका क्योंकि सोलास्त्री को बुढ़िया का मुआहिदा याद था और शैतान की मौजूदगी ने इसके दिल को और भी दहला दिया था। सुजीमान को शैतानी मुआहिदे के बारे में कोई इल्म न था, इसलिए सुजीमान ने एक ना सुनी और तलवार बेटी के जिस्म में उतार कर जान से मार दिया। दूसरी बच्ची के मरने के बाद अचानक पहली बेटी में हरकत आ गई और वो जोर जोर से रोने लगी। पहली बेटी के जिंदा होने पर सोजीमान बहुत खुश होता है और पूरे गांव में ऐलान करवाता है कि इसकी बेटी इसकी वारिस पैदा हो गई है। वक्त गुजरता है और 3 साल बाद का मंजर दिखाया जाता है कि सोजीमान की बेटी जिसका नाम कुमाला था, इसके जिस्म का एक हिस्सा पैरालाइज्ड होता है जिसकी वजह से वो चल नहीं सकती। बाहर बैठे कुछ मेहमानों की बातों से मालूम होता है कि सोजीमान भी बचपन में पैरालाइज्ड पैदा हुआ था, मगर एक खातून की मसाज और इलाज से वो ठीक हो गया। सोलास्त्री मेहमानों की सब बातें सुन रही थी। कुमाला का इलाज भी सोजीमान करवा रहा था, मगर कुमाला को कुछ फायदा नहीं हो रहा था। 1 साल बाद के मंजर में कुमाला बाहर साइकिल से खेल रही होती है। इसकी माँ इसे बुलाने के लिए आती है, मगर वो अजीब बर्ताव करने लगती है। वो साइकिल के टायर में अपना हाथ देने वाली ही होती है कि सोलास्त्री साइकिल को गिरा देती है। कुमाला अपनी माँ से बदतमीजी करने लगती है। तभी सुजीमान भी वहाँ आ जाता है और इसे कुमाला पर बहुत गुस्सा आता है। कुमाला को कमरे में भेज दिया जाता है। कमरे में कुमाला चिल्लाने लगती है, फिर गुस्से में पागलों की तरह अपना सर बिस्तर पर मारने लगती है। ये देखकर सुजीमान को कुमाला पर बहुत गुस्सा आता है। वो नौकर को इसे रस्सी से बांधने का हुक्म देता है। सोजीमान की नौकरानी और सोलास्त्री इसे ऐसा करने से रोकते हैं, मगर वो किसी की नहीं सुनता। सोलास्त्री सुजीमान से कहती है कि ऐसा ना करो, वो हमारी बेटी है। सुजीमान गुस्से में कहता है कि वो एक पागल लड़की है और एक पागल लड़की इसकी बेटी नहीं हो सकती और कुमाला को एक स्टोर में बंद करवा देता है। वक्त गुजरता है। दिखाया जाता है कि सोलास्त्री और सुजीमान अपनी बेटी को ढूंढ रहे थे। कुमाला जो सुजीमान की सख्तियों से तंग आकर घर से भागी हुई थी, एक मार्केट में बैठी होती है। वहाँ कुछ शरारती बच्चे आ जाते हैं। वो कुमाला को बुलाकर इसका मजाक उड़ाते हैं, इसकी हालत पर हंसते हैं, इसके चेहरे पर कीचड़ लगाते हैं और फिर पत्थरों से मारने लगते हैं। कुमाला बहुत रोती है। ये सब मंजर सुजीमान और इसकी बीवी देख रहे थे। जब कुमाला को घर लाया जाता है तो सुजीमान कुमाला को स्टोर में ले आता है और वो नौकर को हंटर लाने के लिए भेजता है। नौकरानी सुजीमान से कुमाला को माफ करने की बहुत मिन्नत करती है क्योंकि इसे कुमाला से बेहद मोहब्बत होती है, क्योंकि इतने सालों से कुमाला को पालने वाली और इसका ख्याल रखने वाली एक वही थी। मगर सुजीमान नौकरानी को पीछे हटवाता है और गुस्से में कुमाला को घर से भागने पर बहुत मारता है। सोलास्त्री को बुढ़िया से किया मुआहिदा याद था कि दोनों बेटियों का 10 साल तक ख्याल रखना था, मगर एक बेटी पहले ही मर चुकी थी और दूसरी स्टोर में जुल्म बर्दाश्त कर रही थी। सोलास्त्री चाहते हुए भी कुछ न कर सकी। नौकरानी कुमाला को घर ले आती है और इसके जख्मों पर दवाई लगाती है। नौकरानी इसे चुप करवा कर पियानो बजाने का कहती है और इसे खुश करने के लिए एक गुड़िया गिफ्ट करती है। वो कहती है ये तुम्हारा बर्थडे गिफ्ट है, कल तुम 8 साल की हो जाओगी। और कहती है मेरी बच्ची, मैं तुमसे बेहद मोहब्बत करती हूँ। और वो कुमाला के गले लग जाती है। रात के 12 बजते हैं और कुमाला बिस्तर पर सोई हुई थी। तभी एक खौफनाक धीमी आवाज में इसे कोई बुलाता है, कुमाला। कुमाला उठती है तो दोबारा आवाज आती है, देखो मैं यहाँ हूँ। कुमाला देखती है। अलमारी से एक बदशक्ल खौफनाक लड़की निकलकर बाहर आती है जो सुमाला की रूह थी, जिसे सुजीमान ने पैदा होते ही मार दिया था। कुमाला इसे देखकर खौफ से लरस जाती है। सुमाला कहती है, डरो नहीं, मैं तुम्हारी जुड़वा बहन हूँ। मुझे हमारे बाप ने पैदा होते ही इसलिए मार दिया कि मैं बदशक्ल हूँ।
تم ڈرو نہیں، تم میری بہن ہو، میں تمہاری دوست بننے آئی ہوں، اور یقین دلاتی ہے کہ وہ اس کا خیال رکھے گی۔ وہ کمالا کو گلے لگا کر عجیب ہنسنے لگتی ہے، جیسے اس نے کمالا کو کسی شیطانی منصوبے میں پھنسا لیا تھا۔ اگلے دن سوجیمان بیٹھا کچھ لکھ رہا ہوتا ہے کہ تبھی دوسرے کمرے میں کمالا پیانو بجا رہی ہوتی ہے۔ سوجیمان پیانو کی آواز سے اتنا تنگ ہوتا ہے کہ وہ کمرے میں آ کر غصے میں کمالا کو ایک زوردار تھپڑ دے مارتا ہے۔ کمالا کی ماں بھی یہ دیکھ رہی تھی۔ کمالا کو چپ کروائے بغیر وہاں سے چلی جاتی ہے، جس سے معلوم ہوتا ہے کہ اس کی ماں بھی اس سے محبت نہیں کرتی تھی۔ نوکرانی سم کمالا کو اسٹرانگ گرل کہتی ہے کہ تبھی کمالا کو نہ جانے کیا ہوتا ہے، وہ اٹھ کر اپنے باپ کے کمرے میں جاتی ہے۔ اچانک اس کی باڈی میں تبدیلی آتی ہے اور وہ ایک نارمل انداز میں چلنے لگتی ہے، حالانکہ وہ پیرالائز تھی۔ اس کا باپ اسے دیکھ کر حیران ہو جاتا ہے کہ تبھی کمالا پین اٹھا کر اپنے باپ کے ہاتھ میں مار دیتی ہے۔ سوجیمان چیخنے لگتا ہے۔ اس کی بیوی اور نوکرانی کمرے میں بھاگ کر آتی ہیں۔ وہ منظر دیکھ کر حیران ہو جاتے ہیں۔ سولاسری اپنی بیٹی کو ایسا کرنے پر مارتی ہے۔ جب کمالا کی حالت پہلے جیسی ہوتی ہے تو اسے کچھ بھی معلوم نہیں ہوتا، کیونکہ یہ سب کچھ سمالا کی روح کے برے سائے نے کیا تھا۔ اگلے دن سوجیمان کمالا کو اس کی حرکت پر سزا دینے کے لیے اسے کراس میں بندھوا کر تیز دھوپ میں ٹنگوا دیتا ہے اور آئندہ مزید سختی کی دھمکی دیتا ہے۔ کمالا اپنی ماں کو بچانے کے لیے بلاتی ہے، مگر اس کی ماں اسے ڈانٹ کر چلی جاتی ہے اور کوئی بھی اس کی مدد نہیں کرتا۔ تبھی کمالا میں بسی سمالا ظاہر ہونے لگتی ہے۔ جب کمالا کو گھر لایا جاتا ہے تو کمالا میں بسی سمالا کا سایہ اس پر حاوی ہو جاتا ہے اور کمالا اپنے کپڑے اتار کر ڈائننگ ٹیبل پر ایسی بری حرکت کرتی ہے جو سوجیمان سوچ بھی نہیں سکتا تھا۔ سولاسری بھی اس کی الٹی سیدھی حرکتوں پر غصہ تھی، مگر تبھی اسے معلوم ہو جاتا ہے کہ وہ حرکتیں کمالا نہیں بلکہ سمالا کا سایہ اس سے کروا رہا تھا۔ کمالا نوکر پر حملہ کر کے بھاگ جاتی ہے۔ اس کی ماں اور نوکرانی اس کے پیچھے جاتے ہیں تو وہ دیکھ کر لرز جاتے ہیں کہ کمالا خوفناک طریقے سے مرغی فارم میں بیٹھی زندہ مرغی کو نوچ نوچ کر کھا رہی تھی۔ اگلی صبح نوکرانی سم نے کمالا سے رات والی بری حرکت کے بارے میں پوچھا کہ تم نے ڈائننگ ٹیبل پر شرارت کیوں کی؟ کمالا نے کہا کہ وہ شرارت کرنے والی میں نہیں بلکہ سمالا تھی۔ سولاسری باہر کھڑی باتیں سن کر خوف سے لرزنے لگتی ہے اور نوکرانی سے سمالا کا نام سن کر باہر بھاگ جاتی ہے۔ نوکرانی بھی سمجھ جاتی ہے کہ اس نام میں کوئی راز ہے جو مالکن چھپا رہی ہے۔ اس کی نوکرانی اسے کھڑکی سے دیکھ رہی تھی۔ باہر سولاسری بھی سب سمجھ چکی تھی کہ شیطانی معاہدہ ٹوٹ چکا تھا اور بڑھیا کی وارننگ کے مطابق اب اس کا نتیجہ اس کا پورا خاندان بربادی کی صورت میں دیکھے گا۔ اب اس بربادی سے بچنے کے لیے وہ اس بڑھیا کی تلاش میں جاتی ہے۔ نوکرانی بھی ایک لڑکے شمبو کو کمالا کے پاس چھوڑ کر اپنی مالکن کے پیچھے جاتی ہے۔ سولاسری کو دریا کے کنارے ایک شخص سے معلوم ہوتا ہے کہ وہ بڑھیا ایک ماہ پہلے ہی مر چکی ہے۔ تبھی اس کی نوکرانی بھی وہاں آ جاتی ہے۔ سولاسری زور سے روتے ہوئے شیطانی معاہدے کا سارا سچ اپنی نوکرانی کو بتا دیتی ہے کہ کیسے وہ پریگننٹ ہوئی تھی اور اب بربادی کے دن نزدیک ہیں۔ مزید 2 سال گزر جاتے ہیں۔ کمالا اب 10 سال کی ہونے والی تھی اور اب بھی کمالا پر ظلم جاری تھا۔ کمالا کو اس کا باپ تالا لگا کر اسٹور میں بند کروا دیتا ہے۔ نوکرانی سم سوجیمان سے اسے چھوڑنے کی منت سماجت کرتی ہے، اس کی جان کی بھیک مانگتی ہے، مگر سوجیمان بے رحم بن کر وہاں سے چلا جاتا ہے۔ کمالا کی ماں بھی یہ ظلم دیکھ رہی ہوتی ہے۔ سم کمالا کے پاس جا کر کہتی ہے، میری بچی گھبرانا نہیں، میں یہیں تمہارے پاس ہوں، مگر باہر کھڑی اپنی بے بسی پر پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی۔ یہ دیکھ کر کمالا کو سم سے محبت اور ماں باپ سے نفرت بڑھتی رہی۔ اگلے دن کمالا اپنے گھر کی چھت پر بیٹھی ہوتی ہے کہ تبھی کوئی اسے نیچے سے پکارتا ہے۔ جب وہ اٹھ کر دیکھتی ہے تو یہ وہی بچے ہوتے ہیں جنہوں نے کمالا کو مارکیٹ میں پہلے تنگ کیا تھا اور پتھروں سے مارا تھا۔ ان کے ہاتھوں میں پتوں اور جھاڑیوں سے بنی ایک انوکھی فٹ بال تھی، جسے دیکھ کر کمالا دوبارہ ان کے دھوکے میں آ جاتی ہے اور ان کے پاس چلی آتی ہے۔ وہ بچے دوبارہ اسے تنگ کرنے لگتے ہیں، اس کے اپاہج ہونے کا مذاق اڑاتے ہیں اور دوبارہ اس کے چہرے پر کیچڑ لگا دیتے ہیں اور اس کی حالت پر ہنسنے لگتے ہیں۔ تبھی نوکرانی آ کر بچوں کو بھگاتی ہے، مگر وہ اسے بال مار کر بھاگ جاتے ہیں۔ نوکرانی اسے چپ کرواتی ہے۔ کمالا دیکھتی ہے کہ اس کے ماں باپ یہ سب دیکھ رہے تھے، مگر انہوں نے نہیں روکا۔ کمالا میں بسی سمالا کی روح کا برا سایہ اس پر دوبارہ ظاہر ہونے لگتا ہے۔ باہر جانے کی سزا میں کمالا کو دوبارہ اسٹور میں بند کر دیا جاتا ہے۔ رات ہوتی ہے تو کمالا کی ماں کو اسٹور سے عجیب آوازیں آنے لگتی ہیں۔ وہ دیکھنے کے لیے جانا چاہتی تھی، مگر اس کے شوہر نے اسے روک دیا۔ باہر کمالا سمالا کی مدد سے آزاد ہو چکی تھی۔ سمالا کا سایہ اس پر حاوی تھا، اس کے پاس ایک خنجر بھی تھا۔ اگلے سین میں ایک لڑکا جو ان بچوں میں سے ہی ایک تھا
جنہوں نے کمالا کا اپاہج ہونے کا مذاق اڑایا تھا۔ وہ کنویں سے پانی بھر رہا ہوتا ہے کہ تبھی جھاڑیاں ہلتی ہیں۔ وہ لڑکا دیکھتا ہے کہ کمالا وہاں جھاڑیوں میں کھڑی تھی اور اس کے پیچھے سمالا بھی تھی۔ وہ ڈر کر بھاگنے لگتا ہے مگر کمالا اسے پکڑ لیتی ہے اور خنجر سے اسے چیر کر مار دیتی ہے۔ ان شرارتی بچوں میں دو اور بچے بھی گھر سے باہر گھوم رہے تھے۔ کمالا ان کے پاس بھی پہنچ جاتی ہے۔ پہلے انہیں ڈرا کر ان کا مذاق اڑاتی ہے اور پھر دونوں کو مار دیتی ہے۔ اگلے دن پورے گاؤں میں کھلبلی مچ گئی تھی کیونکہ تینوں بچے جن کی رات موت ہو چکی تھی وہ پورے گاؤں میں نہیں مل رہے تھے۔ آس پاس کے گاؤں میں بھی ان کی کوئی خبر نہ تھی۔ اس عجیب واقعہ کے بعد یہ فیصلہ کیا گیا کہ کوئی بھی اپنے بچے کو سورج ڈھلنے کے بعد کسی صورت بھی باہر نہیں جانے دیں گے۔ دوسری طرف وہی شرارتی بچے گھروں میں ڈرے سہمے بیٹھے تھے کہ ہمارے تینوں دوست راتوں رات کہاں چلے گئے، کیا انہیں مگرمچھ، ٹائیگر یا کوئی جنگلی جانور تو نہیں کھا گیا۔ ان میں سے ایک بولا کہ ہمارے بڑے ہمیں بیوقوف بنا رہے ہیں، انہیں کہیں بٹھا رکھا ہے جیسے ہم بیٹھے ہیں تاکہ ہم رات کو باہر نہ کھیل سکیں۔ تبھی وہاں کمالا آتی ہے اور فٹ بال رکھ کر بھاگ جاتی ہے۔ سبھی اس کے پیچھے دوڑتے ہیں، حالانکہ ایک لڑکے نے اس کے ہاتھ میں خنجر بھی دیکھا تھا، مگر پھر بھی وہ سمجھ نہ پائے اور دوبارہ اس کے پیچھے آ کر اس کا مذاق اڑانے لگے۔ تبھی کمالا بے رحمی سے باری باری سبھی بچوں کو خنجر سے کاٹ کر مار دیتی ہے۔ اگلی صبح گاؤں والوں کو بچوں کی لاشیں ملنے لگ جاتی ہیں۔ دو بچوں کی لاشیں جنگل میں پتوں کے نیچے ملی، ایک بچے کی لاش خون سے بھرے کنویں میں ملی اور چار بچوں کی لاشیں کھیتوں میں ملی جن کے سر کٹے ہوئے تھے اور ایک ڈنڈے میں اوپر نیچے جڑے ہوئے تھے۔ یہ دیکھ کر سب خوف زدہ ہو جاتے ہیں۔ اب سبھی گاؤں والے مل کر سوجی مان کے گھر آتے ہیں کہ تم ہی نے ہمارے بچوں کو مارا ہے۔ سوجی مان غصے سے کہتا ہے کہ تم سب پاگل تو نہیں ہو گئے جو بغیر ثبوت کے مجھ پر الزام لگا رہے ہو۔ گاؤں والے آگ بگولا تھے۔ انہوں نے کہا تم ہی نے یا تمہاری پاگل لڑکی نے مارا ہے، کیونکہ ہمیں جنگل میں ملی لاشوں کے پاس تمہاری بیٹی کی گڑیا ملی ہے۔ وہ کہتا ہے کہ میری بیٹی کیسے مار سکتی ہے، وہ تو ٹھیک سے چل بھی نہیں سکتی۔ انہیں کہتا ہے کہ اپنی زبان پر لگام دو اور دھمکی دے کر انہیں وہاں سے بھگا دیتا ہے، مگر پھر اس سے کمالا پر شک ہونے لگتا ہے کہ شاید یہ سب کمالا نے ہی کیا ہے، کیونکہ اس کی عجیب و غریب حرکتیں اور کبھی کبھار نارمل ہو کر چلنا اسے یاد تھا۔ مگر اس نے سوچا کہ اگر وہ دن رات سٹور میں بند تھی تو نکلی کیسے، یہ پتہ کرنے وہ سٹور میں جاتا ہے۔ وہ سٹور کو بڑے دھیان سے نوٹس کرتا ہے۔ اسے سٹور میں ایک بڑا سوراخ نظر آتا ہے جسے بہت صفائی کے ساتھ بوریوں سے چھپایا گیا تھا۔ اب اسے یقین ہو گیا تھا کہ یہ سب کمالا نے ہی کیا ہے۔ تب اس کی بیوی بتاتی ہے کہ یہ کمالا نے نہیں بلکہ سمالا کی روح نے کیا ہے، میں نے اپنی آنکھوں سے اسے دیکھا بھی تھا۔ سوجیمان حیران ہو جاتا ہے، سمالا؟ کون سمالا؟ پھر اسے یاد آتا ہے کہ اس کی بدصورت بیٹی جسے اس نے پیدا ہوتے ہی مار دیا تھا۔ اس کی بیوی اسے کہتی ہے کہ کاش تم اسے نہ مارتے تو آج ہمیں یہ دن دیکھنا نہ پڑتا، اب سب کچھ تباہ ہو جائے گا، اب بربادی ہی بربادی ہے۔ سوجیمان ان باتوں کی حقیقت کو جاننے کے لیے کمالا کے پاس جا کر پیار سے سچ پوچھتا ہے اور کہتا ہے اگر وہ سچ بتائے گی تو وہ کبھی دوبارہ اسے نہیں مارے گا۔ کمالا کہتی ہے کہ سب بچوں کو سمالا نے ہی مارا ہے، اس نے اسے بہت روکا مگر سمالا نے سبھی کو مار دیا اور یہ بھی وعدہ کیا ہے کہ وہ ان باقی سب کو بھی مار دے گی جو کمالا کو تنگ کرتے ہیں۔ سوجیمان خوف زدہ ہو جاتا ہے اور اسے اپنی جان کی پڑ جاتی ہے، کیونکہ کمالا کو سب سے زیادہ تنگ کرنے والا اور سمالا کو مارنے والا وہ خود تھا۔ ڈرتے ہوئے وہ نیچے گیا۔ اس نے اپنے نوکر سے کمالا کو سٹور میں مضبوطی سے باندھنے کو کہا، اتنا کہ وہ ہل بھی نہ سکے، اور خود ایک بابا کے پاس چلا گیا جو شیطانی باتوں کا علم اور کالا جادو کرتا تھا۔ سوجیمان نے اس سے اپنے گھر ہونے والے معاملات کی وجہ پوچھی۔ بابا نے کچھ تنتر منتر پڑھے اور اسے سب معلوم ہو گیا کہ کیسے سوجیمان کی بیوی نے پریگننٹ ہونے کے لیے شیطانی معاہدہ کیا تھا۔ وہ سوجیمان کو سب بتا دیتا ہے کہ کیوں اور کیسے سمالا کمالا کے پیچھے پڑی ہے۔ دوسری طرف کمالا نوکرانی سم سے کہتی ہے کہ آپ یہاں سے کہیں دور چلی جائیں کیونکہ میں آپ سے بے حد محبت کرتی ہوں۔ آج رات میں 10 سال کی ہو جاؤں گی اور سمالا نے مجھے کہا ہے کہ آج رات وہ اس گھر میں سب لوگوں کو مار دے گی، اس لیے آپ یہاں سے چلی جائیں۔ سم اسے گلے لگا کر رونے لگتی ہے اور کہتی ہے میری بچی، میں بھی تم سے بہت محبت کرتی ہوں، اپنا خیال رکھنا۔ اس کے بعد وہ اپنے بیٹے کو لے کر وہاں سے روتے روتے نکلتی ہے۔ اس کا بیٹا اسے جانے سے منع کرتا ہے کیونکہ وہ یہاں پرسکون عیش کی زندگی گزار رہے تھے، مگر اس کی ماں اسے زبردستی اپنے ساتھ لے جاتی ہے۔ شام کو اس کا نوکر کھانا لاتا ہے مگر کمالا کو کھانا پسند نہیں آتا اور وہ اسے چینج کرنے کو کہتی ہے، مگر نوکر اس سے بدتمیزی سے بات کرنے لگتا ہے۔ تبھی کمالا
नीचे पड़े एक कॉकरोच को जिंदा खाने लगती है। नौकर ये देखकर हैरान हो जाता है। दूसरी तरफ सुजीमान बाबा से बचने का तरीका पूछता है कि तभी बाबा की आंखों का रंग बदल जाता है। वो कहता है, ऐसा ना होता अगर तुम शैतान की बेटी को ना मारते। सुमाला, जिसे शैतान ने 10 साल के बाद ले जाना था, वो कहता है कि अब शैतान बहुत गुस्से में है। आज की रात बहुत भारी है क्योंकि आज रात को माला 10 साल की हो जाएगी और वो मुकम्मल सुमाला के कब्ज़े में होगी। इसके बाद दिन रात दोनों एक जैसे हो जाएंगे। फिर वो नॉर्मल हो जाता है। सुजीमान इससे पूछता है कि ये सब कैसे ठीक किया जा सकता है और क्या मेरी बेटी कुमाला बच सकती है। वो कहता है कि इसके लिए हमें सुमाला की बुरी रूह को कुमाला से निकालना होगा, वरना आज की रात के बाद वो मुकम्मल सुमाला बनकर शैतान की बेटी बन जाएगी। बाबा इसे एक तंत्र मंत्र वाली तलवार देता है। वो कहता है कि इसे अपने साथ ले जाओ और कुमाला को उठाकर यहाँ ले आओ, बाकी मैं संभाल लूँगा। इस तलवार की मौजूदगी में सुमाला की ताकत कमज़ोर पड़ जाएगी और तुम आसानी से उसे ला पाओगे। हाँ, अगर तुम उससे यहाँ लाने में नाकाम हो जाओ या वो तुम्हारे हाथ से निकल जाए तो ये तलवार सीधा उसके दिल में उतार देना, क्योंकि शैतान की बेटी का दुनिया में होना बहुत ख़तरनाक होगा और वह सबको मारती जाएगी। उठाओ और जल्दी जाओ। दूसरी तरफ नौकर सो रहा था। इसे धीमे से खौफनाक आवाज़ में किसी ने पुकारा। वो बाहर आता है। कुमाला सुमाला की मदद से आज़ाद दरख्त के नीचे बैठी थी। वो रोने का ड्रामा कर रही थी। नौकर हैरान होकर पूछता है, तुम बड़ी हथकड़ियों से आज़ाद कैसे हुई? कुमाला हंसने लगती है और नौकर पर जानलेवा हमला कर देती है। नौकर किसी तरह बचकर खुद को कमरे में बंद करता है, मगर कुमाला अब इसकी जान के पीछे पड़ गई थी। वो खंजर से दरवाज़ा तोड़कर अंदर आ जाती है। नौकर बार बार खुद को बचाने में लगा था। वो भागकर ऊपर आता है, मगर कुमाला घुमाकर चाकू फेंकती है जो इसके जिस्म के आर पार हो जाता है। इसके बाद हम देखते हैं कि कुमाला की माँ सो रही थी, जिसकी आंख पियानो के बजने से खुल गई थी। वो कमरे में आकर कुमाला से कहती है, बंद करो। वो कहती है, कुमाला? कौन कुमाला? इसके बाद कुमाला खंजर लेकर माँ को अजीब व गरीब नज़रों से देखने लगती है। सुलास्त्री कहती है, बेटा नहीं, नहीं रुको। मगर तभी वो शीशे में देखती है कि ये सब सुमाला कर रही थी। वो आहिस्ता आहिस्ता पीछे हटती है। तभी उसे बाहर खून में लथपथ नौकर की लाश मिलती है। वो चीख उठती है और ख़ुद को बचाने के लिए भागकर कमरे में बंद कर लेती है, मगर कुमाला खंजर से दरवाज़ा तोड़कर अंदर आ जाती है और माँ पर हमला करती है। वो इसके पाँव में खंजर मारती है, जिससे सुलास्त्री चिल्लाती है। कुमाला कहती है, माँ क्यों रो रही हो? दर्द से? मुझे भी हुआ था जब मेरे अंदर भी तलवार उतारी गई थी। वो कहती है, मैं तुम्हें बेटी बनाकर पालना चाहती थी, मगर तुम्हारे बाप ने तुमको मार डाला। सुमाला कहती है, अच्छा फिर तुमने कुमाला को क्यों सही से नहीं पाला? वो कहती है, मैं ये सब कुमाला की भलाई के लिए कर रही थी। सुमाला कहती है, कुमाला की अच्छाई के लिए या ख़ुद को बचाने के लिए? तब सुलास्त्री मिन्नत करती है कि मुझे कुमाला से कुछ देर बात करनी है। सुमाला अपना कंट्रोल कुमाला से हटाती है। सुलास्त्री कुमाला को गले लगाकर रोने लगती है और इससे माफ़ी मांगती है कि मैंने खुद को डांट से बचाने के लिए हमेशा तुम पर जुल्म होने दिया। मैं बहुत शर्मिंदा हूँ। मैं अच्छी माँ साबित नहीं हुई। मुझे माफ़ कर दो। कुमाला माँ को माफ़ कर देती है, मगर तभी सुमाला दोबारा हावी होकर कहती है, मगर मैं माफ़ नहीं करूँगी। वो इसके हाथ काटकर खंजर पेट में उतार देती है और सुलास्त्री वहीं दम तोड़ जाती है। सुजीमान भी अब घर पहुंच चुका था। पहले वो नौकर की लाश देखता है और फिर अपनी बीवी की, और इसकी लाश पर बहुत रोने लगता है। तभी वो कुर्सी पर कुमाला और इसे झूला देते हुए सुमाला को देखता है। कुमाला कहती है, पापा मुझे बचा लो। सुमाला पीछे खड़ी मुस्कुराने लगती है। वो सुजीमान से पूछती है, पापा आप मुझे भूले तो नहीं? और कुमाला का मुंह खोलकर इसमें पूरी तरह समा जाती है। फिर सुमाला खंजर लेकर सुजीमान पर हमला करती है। सुजीमान से तंत्र मंत्र वाली तलवार गिर जाती है, मगर वो भागकर गांव में आ जाता है और ढोल बजाकर सब गांव वालों को मदद के लिए बुलाता है। तभी गांव वाले सुजीमान के घर जाकर देखते हैं कि सुजीमान के नौकर और बीवी को किसी ने बुरी तरह से मार डाला था। गांव वाले पूछते हैं कि ये किसने किया? सुजीमान कहता है कि हमें कुमाला को ढूंढना है। मैंने इसे एक बाबा के पास लेकर जाना है। ये सुनकर गांव वालों का माथा खटकता है और कुमाला पर आग बगोला हो जाते हैं। वो समझ जाते हैं कि इसका मतलब इनके बच्चों को भी कुमाला ने मारा है और वो सभी इसे मारने के लिए भाग पड़ते हैं। वो इन्हें कुमाला को ना मारने का कहता है, मगर वो नहीं सुनते। सुजीमान भी तंत्र मंत्र वाली तलवार उठाए सुमाला को ढूंढने लगता है। वो एक जगह इससे नज़र आ भी जाती है, मगर वो खेतों में भाग जाती है। तभी इसे खेतों में सुमाला मिल जाती है, जो इस पर हमला कर देती है। सुजीमान जवाबी हमला करके सुमाला को बेहोश कर देता है
اور تنتر منتر والی تلوار اس کے دل کے آر پار کرنے والا ہی ہوتا ہے کہ اسے اپنی بیٹی کمالا یاد آ جاتی ہے۔ اسے احساس ہوتا ہے کہ کمالا کی کوئی غلطی نہیں تھی، غلطی تو اس کی اور اس کی بیوی کی تھی۔ وہ اپنی بیٹی سے ساری عمر برے سلوک کرنے پر پچھتاتا ہے، معافی مانگتا ہے اور پھوٹ پھوٹ کر رونے لگتا ہے۔ وہ اپنی بیٹی کمالا کو بابا کے پاس لے جانے کے لیے ایک بوری میں باندھ دیتا ہے، مگر کمالا سمالا کی مدد سے باہر آ جاتی ہے اور دوبارہ سوجیمان پر حملہ کر دیتی ہے۔ سوجیمان اس بار کوئی رسک نہیں لیتا اور تلوار اس کے دل کے آر پار کر دیتا ہے، مگر تھوڑی ہی دیر میں سمالا ہنسنے لگتی ہے۔ وہ کہتی ہے کہ جب سے میں نے کمالا کا جسم اپنے کنٹرول میں لیا ہے، تب سے اس کے جسم میں تبدیلیاں ہو رہی ہیں۔ اس کا دل بھی بائیں سے دائیں چلا گیا ہے۔ تم اس کے دل پر وار کرنے میں ناکام ہو گئے ہو، اس لیے نہ وہ مری اور نہ میں۔ اس کے بعد وہ اپنے باپ کا پیٹ چیر کر آنتیں باہر نکالتی ہے، پھر نوکیلی لکڑیاں اٹھا کر اس کی آنکھوں میں گھسا دیتی ہے۔ صبح گاؤں والوں کو سوجیمان کی لاش ویسے ہی کراس پر لٹکی ہوئی ملی جیسے اس نے کمالا کو سزا دی تھی۔ اب کہانی پریزنٹ میں آتی ہے اور ہم اس معزز شخص کو دیکھتے ہیں جو گاؤں والوں کو کہانی سنا رہا تھا۔ اصل میں یہ وہی شخص ہوتا ہے جو سم کا بیٹا تھا، جو اس رات گھر چھوڑ کر اپنے بیٹے کے ساتھ چلی گئی تھی، اس لیے اس کی اور اس کی ماں کی جان بچ گئی تھی۔ اس کے بعد شمبو کہتا ہے کہ اگر آج بھی بچے مر رہے ہیں تو اس کا مطلب یہی ہے کہ سمالا آج بھی زندہ ہے۔ اسی لیے اگر ہم اس مصیبت سے چھٹکارا پانا چاہتے ہیں تو ہمیں سمالا کو ڈھونڈ کر مارنا ہوگا، اور سمالا کو مارنے تک اپنے بچوں کو باہر نہ نکلنے کا کہتا ہے۔ سب اس کی بات مان کر گھر چلے جاتے ہیں۔ اس کے بعد ہمیں اس شخص کو دکھایا جاتا ہے جس کے بیٹے کو سمالا نے فلم کے شروع میں مارا تھا۔ وہ ابدی کے گھر اسے مارنے آتا ہے کیونکہ اسے اس شخص کی باتوں پر بالکل بھی یقین نہیں ہوتا اور اسے لگتا ہے کہ اس کے بیٹے کو ابدی نہیں مارا ہے، مگر پھر اسے وہاں سمالا دکھ جاتی ہے جو ایک مردہ شخص کو کھا رہی تھی۔ تبھی معلوم ہوتا ہے کہ یہ ایک سچی کہانی تھی۔ انڈونیشیا میں سینٹرل ہوا کے پاس واقعی ایک ایسا گاؤں ہے جہاں مانا جاتا ہے کہ وہاں شیطان کی بیٹی گھومتی ہے، اس لیے وہاں کے لوگ رات کو اپنے بچوں کو گھر سے باہر نکلنے نہیں دیتے۔ تو دوستو، آپ کو سمالا مووی کی کہانی کیسی لگی؟ کمنٹ میں ضرور بتائیے گا۔ اگر آپ کو کہانی اچھی لگی ہو تو ہماری ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا تاکہ ہم آپ کے لیے ایسی ہی ہارر موویز لاتے رہیں۔ تب تک کے لیے خدا حافظ۔